चिराग आंख है, बस अगर तेरी आंख दुरुस्त हो तो तेरा सारा बदन रोशन होगा, और अगर तेरी आंख खराब हो तो तेरा सारा बदन तारीक होगा। बस अगर वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। आमीन। मेरे अजीजों, भी बहन ने तलावत की है कि बदन का जो चिराग है वो हमारी आंख है। इस पूरी बॉडी के अंदर एक छोटी सी आंख है जो पूरे बदन को रोशन करती है, और इस आंख का हमारी बॉडी के अंदर बहुत अहम किरदार है। इस आंख के वसीले ही हम खुदावन की कारागरी को देख सकते हैं, खुदावन के जलाल को देख सकते हैं, हम चीजों की पहचान कर सकते हैं, इम्तियाज कर सकते हैं। बगैर हम आंख के 80% ऐसे काम है दुनिया में जो हम नहीं कर सकते। एक फौजी बगैर आंख के नहीं लड़ सकता, और बगैर आंख के हम ड्राइविंग भी नहीं कर सकते। ऐसे बहुत सारे काम है जो हम बगैर आंख के नहीं कर सकते। हमारा खुदावन यहाँ पर हमें ये सिखा रहा है कि हमारे पूरे बदन का चिराग हमारी आंख है। अगर हमारी आंख पाक होगी तो हमारा पूरा बदन पाक होगा। अगर हमारी आंख नापाक होगी, अगर हमारी आंख के अंदर कोई बदी पाई जाएगी तो हमारा पूरा बदन तारीक हो जाएगा। मेरे अजीजों, ये आंख एक दरवाजे का भी काम करता है। जब हम अपनी आंख को रूह कुदस की कुदरत और कलाम के साथ हम बंद करके रखते हैं तो हमारी जिंदगी में कभी भी गुनाह इंटर नहीं होता। जब हमारी जिंदगी में खुदावन का कलाम नहीं होता तो हमारी आंखें खुली रहती, और इस आंखें खुली रहने की वजह से इब्लीस हमारी जिंदगी में ऐसी चीजें लेकर आता है जिनको हम देखकर बदी के अंदर आ जाते हैं। यही गुनाह आदम और हवा से हुआ था। जब हवा को इब्लीस ने आजमाया सांप में से होकर, मेरे अजीजों, सबसे पहले हमें ये जानने की जरूरत है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन इब्लीस नहीं है, हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हमारा बदन है। क्योंकि बाइबल बताती है कि बदन रूह के खिलाफ जंग करता है और रूह बदन के खिलाफ। हमारा रूह कहता है कि हम दुआ करें, बदन कहना नहीं तो थके हैं, आज आराम कर ले, चल थोड़ी देर लेट जा, और थोड़ी देर रहता ही पूरी रात सोते रहते हैं। इसलिए मेरे अजीजों, हमारा बदन हमें कभी भी खुदावन की हजूरी में बढ़ने नहीं देता। हमारा बदन कभी भी नहीं चाहता कि हम खुदा के मसा में बढ़े। इसलिए मेरे अजीजों, इब्लीस हमारी जिंदगी में तब तक काम नहीं कर सकता जब तक उसको हमारे बदन का सहारा ना मिले। और ऐसा ही बागे अदन में हुआ है। हवा और आदम खुदा के मसा के अंदर रहते हैं, वो खुदावन की अनॉइंटिंग के अंदर रहते हैं, और खुदावन उनसे बातें करता है, और इब्लीस उनको डायरेक्ट कभी भी इसको आजमा नहीं सका। इसलिए इब्लीस ने एक शैतान ने सांप का बदन जो है वो इस्तेमाल किया। जब उसने सांप के बदन में से होकर हवा को आजमाया तो मेरे अजीजों, फिर उसने बोला कि वाकई खुदा ने बोला कि बाग का कोई फल ना खाना। हवा ने बोला नहीं, खुदावन ने ये फरमाया कि जो बाग के दरमियान फल लगा हुआ है दरख्त है उसका फल ना खाना, ना उसे छूना। तो मेरे अजीजों, आप सब जानते हैं स्टोरी को कि सांप ने कैसे हवा को वर्गलाया, उसको वर्गलाते वर्गलाते उस दरख्त के पास ले गया, और लिखा है कि हवा को वो फल खाने को खुशनुमा लगा, और जैसे इसको खुशनुमा लगा उसकी आंखों को अट्रैक्ट किया उसने, और उसने वही फल लिया और उसने खा लिया, और वो खुदावन के उस अहद को भूल गई कि हमने इस फल को छूना भी नहीं है। मेरे अजीजों, इसी वजह से जब उसने उस फल को देखा तो उसने जब खाया उस फल को तो उसकी जिंदगी में इब्लीस का जो इब्लीस के तासीर है, इब्लीस का जो गुनाह है, इब्लीस की जो नापाकी है, वो उनकी जिंदगी के अंदर आ गई। और यही वजह है जब हम अपनी आंखों से कुछ देखकर हम उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, और हम उसको एक्सेप्ट करके जब हम कोई चीज देखते हैं तो हमारे दिमाग को सिग्नल जाता है, फिर हमारा दिमाग हमें वही करने को कहता है। तो यही हवा से हुआ। जब हवा ने उस फल को लिया और उसमें से खाया और अपने शौहर को भी खिलाया, तो मेरे अजीजों, कलाम ये बताता है कि खुदावन ने उनको बागे अदन से निकाल दिया। इसकी वजह यह है कि जब उन्होंने इब्लीस का कहा माना तो उनकी जिंदगी में वही सारी तासीर आ गई जो इब्लीस उनकी जिंदगी में लाना चाहता था, वही सारी नापाकी उनकी जिंदगी में आ गई जो इब्लीस उनकी जिंदगी में करना चाहता था। इसलिए मेरे अजीजों, खुदावन ने फरमाया है कि हमारे पूरे बदन का चिराग हमारी आंख है। और मेरे अजीजों, जब हवा ने वो फल खा लिया तो बागे अदन से तो निकाले गए, वो खुदावन की बहुत सारी बरकतों से और खुदावन के जलाल से भी महरूम हो गए। आज हम भी जब अपनी आंखों से कुछ ऐसा काम कर लेते हैं जिसकी वजह से हम खुदावन के जलाल से महरूम हो जाते हैं, खुदावन की बरकतों से महरूम हो जाते हैं। मेरे अजीजों, यही वजह है कि जब हमारी आंख पाक नहीं होती तो इब्लीस हमारी जिंदगियों में काम करता है। यही वजह है जब हमारी आंख के अंदर पाकीज़गी नहीं पाई जाती तो इब्लीस को
موقع مل جاتا ہے کہ ہمارے اوپر طرح طرح کے جادو ٹونے چل جاتے ہیں, ہم پر طرح طرح کی بیماریاں آ جاتی ہیں, ہم پر طرح طرح کی آزمائشیں آ جاتی ہیں. اس لیے میرے عزیزوں خداوند یہ فرماتا ہے کہ ہماری آنکھ کا پاک ہونا لازمی ہے. اگر ہماری آنکھ پاک نہیں ہے تو ہمارا پورا بدن جو ہے ابلیس کے کنٹرول میں, ابلیس جب چاہے کچھ بھی ہم سے کروا سکتا ہے. اس لیے خداوند فرماتا ہے کہ ہماری آنکھوں کا پاک ہونا لازمی ہے. میرے عزیزوں اکثر اپنی آنکھوں سے لالچ بھی کرتے ہیں, ہم اکثر اس چیز کا بھی لالچ کرتے ہیں, کوئی چیز دیکھ لیں بولے بس سانو مل جاوے. یہی کام لوط نے کیا تھا. جب لوط اور ابراہیم ایک ساتھ تھے, ان کے جدا ہونے کا وقت تھا, تو ابراہیم نے کہا کہ تیرے پاس موقع ہے, یہ ساری چیزیں دیکھ لو, چاروں طرف نظر دوڑاؤ, جو جگہ تمہیں پسند ہے وہ لے لو. اور میرے عزیزوں اس نے جو یکدم کی جتنی ترائی تھی, جتنی ہری جگہ تھی, جتنی بہت زبردست قسم کی جگہ تھی, وہ اس نے ساری جگہ چن لی. اس نے لالچ کر کے اس نے ساری جگہ لے لی. لیکن اس کو یہ نہیں معلوم تھا کہ جو اس نے لالچ کیا ہے وہی جگہ جو ادھوم اور سمورا ہے وہی اس کے لیے بربادی کا باعث بنے گا. آج ہم بھی اپنی آنکھوں سے کئی بار لالچ کر کے یا کوئی نہ کوئی چیز رکھ لیتے یا کوئی نہ کوئی ایسا کام کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں بربادی کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ہمارے گھرانوں کو بربادی کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ہماری زندگیوں کے اندر کئی طرح کی مشکلات آ جاتی ہے اور ہماری نسلیں تک برباد ہونا شروع ہو جاتی ہے. میرے عزیزوں اس لیے خداوند فرماتا ہے کہ ہماری آنکھوں کا پاک ہونا لازمی ہے. جب ہماری آنکھیں پاک نہیں ہوتی تو ہم طرح طرح کی مشکلات میں پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ ہماری آنکھیں ہی ہیں جو ہمیں خداوند کے اندر مشغول رہنا سکھاتی ہیں اور خداوند میں ہمیں آگے بڑھنا سکھاتی ہے, کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو. جب ہماری آنکھیں خداوند کو نہیں تکتی تو پھر ہم بھٹکنا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہی کام میرے عزیزوں پطرس سے ہوا. جب خداوند یسوع مسیح پانی پر چل رہا تھا تو پطرس نے خداوند سے کہا خداوند تو فرما کہ میں بھی پانی پر چلوں. خداوند نے کہا آجا. اور جب تک وہ خداوند کو دیکھتا رہا, خداوند کو تکتا رہا, تو وہ پانی پر چلتا رہا. جیسے ہی اس کی نظر طوفانوں پر لگی اور ویسے ہی وہ ڈوبنا شروع ہو گیا. آج جب ہماری بھی نظریں خداوند سے ہٹ جاتی ہیں, ہماری نظریں جب دنیا اور دنیا کی پریشانیوں پر لگ جاتی ہیں, تو ہم دن بہ دن اور ڈوبتے چلے جاتے ہیں, ہم دن بہ دن اور پریشانیوں میں پھنستے چلے جاتے ہیں. اور یہی میرے عزیزوں وجہ ہے جب ہماری آنکھیں خداوند کی طرف نہیں لگتی تو ہماری زندگیوں میں بہت ساری مشکلات آنا شروع ہو جاتی ہے, ہم طرح طرح کی پریشانیوں میں ڈوبنا شروع ہو جاتے ہیں. میرے عزیزوں کلام مقدس میں ایسے کئی سارے خدا کے خادم ہیں جن سے آنکھوں سے گناہ ہوا اور اس باعث سے خداوند کے جلال سے, خداوند کے مسا سے وہ محروم ہوئے. جس میں سے خداوند کا عظیم سورما جس کا نام سمسون ہے, سیمسن. میرے عزیزوں خداوند نے اس کو اپنے مسا سے بھرا ہوا تھا, خداوند نے اس کو اپنی قدرت سے بھرا ہوا تھا. خداوند کا مسا اس کے اوپر ایسا کثرت سے آتا تھا کہ وہ ہزاروں لوگوں کو مار دیتا تھا. لیکن میرے عزیزوں اس کی زندگی میں صرف ایک خامی تھی کہ اس کا اپنی آنکھ کے اوپر کنٹرول نہیں تھا. اور اس آنکھ کے کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں نکال دی گئی اور اس کو چکی پیسنے پر مجبور کر دیا گیا. وہ چکی بھی ایسی تھی جو 7-7 8-8 بندے مل کر چکی پیستے, اس کو اکیلے کو وہ کام کرنے کو دیا جاتا, اتنی اذیت ملتی جس کو. میرے عزیزوں آج ہمارے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں زندگی میں یہ کام ہوتا ہے. ہم اپنی زندگی کے اندر اس طور پر خداوند کی راہ پر نہیں چلتے جس طور پر ہمیں چلنا چاہیے. ہم اس طور پر خداوند کے کلام کو اپنی زندگی میں رسیو نہیں کرتے جس طور سے ہمیں کرنا چاہیے. اس لیے ہماری آنکھیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتی, اور جب ہماری آنکھیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتی, یہی وجہ ہے کہ ابلیس ہم سے گناہ کروا لیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ابلیس ہم پر کنٹرول پا جاتا ہے. آج ہم دعائیں تو بہت کرتے ہیں, ہم زندگی میں روزے بھی بہت رکھتے ہیں, لیکن ابلیس پھر بھی ہماری زندگی میں کیسے کام کر جاتا ہے. میرے عزیزوں اس میں سے ایک وجہ ہماری آنکھیں بھی ہیں. جب ہماری آنکھیں پاک ہوتی ہیں تو ہمارا پورا بدن پاک ہوتا ہے, روشن ہوتا ہے, اور جب ہمارا بدن روشن ہوتا ہے تو اس میں تاریکی ٹھہر نہیں سکتی. ہاللیلویا. اس لیے میرے عزیزوں لازمی ہے کہ ہم اپنی آنکھوں کو پاک رکھیں. اور سلیمان بادشاہ ہے جس کو خداوند نے اپنی حکمت سے بھرا ہوا ہے, اس پر خداوند کی ایسی حکمت ہے کہ دنیا کے دوسرے لوگ بھی اس کی حکمت سننے کے لیے آتے ہیں. لیکن اس کی زندگی میں بھی ایک غلطی تھی اور وہ اس کی آنکھیں تھی. وہ جس عورت کو دیکھتا تھا وہ خوبصورت, اس سے شادی کر لیتا تھا, اور اس نے 1000 شادیاں تقریباً اس نے کی ہے. اور اس کی ایک غلطی کی وجہ سے وہ ساری جو برکات خداوند نے اسے دی تھی وہ ان سے محروم ہوا, اور وہ ایسے گناہ کے اندر آ گیا جو کہ واجب ہی نہیں تھا. میرے عزیزوں وہ بت پرستی کرنے لگ گیا. جن عورتوں کے ساتھ اس نے بیاہ شادی
की वो बुत परस्त थी। वो खूबसूरत तो थी लेकिन वो बुत परस्ती करती थी और आहिस्ता आहिस्ता वो बुत परस्ती के अंदर खुद भी आ गया। वो शख्स जो खुदावन के नाम को जलाल देने वाला शख्स था, वो शख्स जो खुदावन की हैकल बनाने वाला शख्स था, वो शख्स जो खुदावन की हिकमत को बयान करने वाला शख्स था, सिर्फ अपनी आंखों की वजह से मेरे अजीजों वो गुनाह के अंदर चला गया। आज हम भी तरह तरह के गुनाहों में पड़ जाते हैं। खुदावन के कलाम में लिखा हुआ है कि तू किसी औरत के हुस्न पर फिदा ना हो, उसका आशिक ना हो। मेरे अजीजों, जब हम किसी औरत को या औरत किसी मर्द पर अपनी नजरें लगाते हैं तो उससे भी हम गुनाह कर बैठते हैं, उससे भी हमारी जिंदगी में नापाकी आ जाती है। क्योंकि कलाम बताता है कि जब हमने अपनी आंखों से कोई नापाकी कर लिया, ख्वाहिश रख ली, तो वो ख्वाहिश जो हमारी जिंदगी में गुनाह को जन्म देती है। इसलिए मेरे अजीजों, लाजमी है कि हमारी आंखें हमेशा पाक रहें। आज हम अपनी आंखों को उस तौर से कंट्रोल नहीं करते जिस तौर से हमें करना चाहिए। हम अपनी आंखों को उस तौर पर जैसे यीशु हमारी जिंदगी में जाता हम नहीं लगाते। मेरे अजीजों, अक्सर हम एक और गुनाह करते, एक और गलती करते हैं। हम दूसरों की आंखों में तिनका ढूंढते हैं, दूसरों की खामियों को ढूंढते हैं। फलां ते इंज दा है, फलां ते इंज दा है। फिर उन्होंने समझाते भी ने नाल ते नाल उन्होंने दस देने कि तेरा है मसला, तू इंज दा है, तू उंज दा है। हम अक्सर दूसरों की आंखों से तिनका निकालने की कोशिश करते हैं, दूसरों की खामियां बयान करते हैं, लेकिन जो हमारी आंखों के अंदर शरीर होता है हम उस पर कभी गौर नहीं करते। मेरे अजीजों, यही वजह है कि जब हम दूसरों पर फोकस करते हैं तो हमारा अपने आप पर ध्यान ही नहीं रहता। यही वजह है कि हम अपनी जिंदगी में कुछ कर ही नहीं पाते। जब हम अपने आप पर निगाह लगाएंगे, अपनी जिंदगी पर हम निगाह लगाएंगे, तो हम कभी भी मेरे अजीजों गुनाह नहीं करेंगे। हम अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश में रहेंगे कि मैं कहाँ पर गलती कर रहा हूँ, मेरी जिंदगी में कहाँ कमजोरी है, मेरी जिंदगी में कहाँ ऐसा गुनाह है जो मुझे खुदावन से दूर करता है। इसलिए मेरे अजीजों, बहुत लाजमी है कि हम दूसरों पर तवज्जो करने के बजाय हम अपनी जिंदगियों पर तवज्जो करें। क्योंकि जब हम अपने आप को देखते हैं तो हमें अपना आप सामने आना शुरू हो जाता है। हमारा ज़मीर हमें बताना शुरू कर देता है कि हमारे अंदर क्या कमजोरियां, हमारे अंदर क्या खामियां हैं। इसलिए मेरे अजीजों, लाजमी है कि हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें ताकि हम दूसरों को नहीं बल्कि अपने आप को चेंज करने वाले। हालेलुया। मेरे अजीजों, इसी तरह खुदावन के कलाम के अंदर लिखा हुआ है कि खुदावन को 7 चीजें जिनसे खुदावन को कराइयत है, उसमें से सबसे नंबर 1 है ऊंची आंखें। आज हमें कुछ बरकत मिल जाए, आज हमारे पास सहूलत आ जाए, आज हमारे पास कोई गाड़ी आ जाए, तो हम बंदे को बंदा नहीं समझते, हम दूसरों को कुछ नहीं समझते, दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, हम हकीर जानने की कोशिश करते हैं। जो वैल्यू हम पहले देते थे वो वैल्यू हम देना छोड़ देते हैं। और यही वजह है, खुदावन कहता है कि जो ऊंची आंखें वो नीची की जाएगी। मेरे अजीजों, जब हम ऊंची आंखें रखते हैं तो हम अपने अंदर तकब्बुर को समाते हैं, और जब तकब्बुर हमारे अंदर गरूर आ जाता है तो कलाम में लिखा है कि खुदा मगरूरों का खुद मुकाबला करता है, खुदा उनको खुद पस्ती की हालत में लेकर आता है। और यही वजह होती है जब हमारी जिंदगी में जब ब्लेसिंग आना शुरू हो जाती है, हम किसी मुकाम पर आना शुरू हो जाते हैं, हम शोहरत पाना शुरू कर देते हैं, तो हम आहिस्ता आहिस्ता तब नीचे आना शुरू कर देते हैं, क्योंकि हमारी जिंदगी में मगरूर समा जाता है। हमारी जिंदगी में बस मैं ही मैं हूँ, बस मैं ही मैं हुआ, मेरे अलावा और कुछ भी नहीं है, और यही मैं जो हमें लेकर डूब जाती है। हालेलुया। इसलिए मेरे अजीजों, हमें चाहिए कि हम हमेशा अपनी आंखें अपने जिंदा खुदावन पर लगाएं। मेरे अजीजों, एक और बहुत अहम चीज है, हम अक्सर खादमों पर अपनी निगाहें लगाए रखते हैं कि खादम इंजदे ने, खादम मोजदे ने, लेकिन हम ये भूल गए खुदावन ने खुद फरमाया कि खादम मेरी आंख की पुतली है। जो खादमों को छेड़ता है, जो खादमों पर तोमते लगाता है, जो खादमों के पीठ पीछे बुरा भला कहता है, वो खुदावन के बारे में कहता है, वो किसी इंसान के बारे में नहीं कहता, वो खुदावन की पुतली को छेड़ता है। आज यही वजह है कि हमारी जिंदगियों में कहीं ना कहीं हम बरकतों से इस वजह से भी महरूम है कि हम खादमों की ऐबजोई करते हैं, हम खादमों की बुराई करते हैं। अगर किसी खादम के अंदर कोई कमजोरी है या कोई गलती है तो हमारा ये काम नहीं कि हम उसकी जजमेंट करें, हमारा ये काम नहीं कि हम उसके बारे में कुछ बोले, क्योंकि इंसाफ करना, जस्टिस करना खुदा का काम है, इंसान का काम नहीं है। इसलिए मेरे अजीजों, आज हम इसी वजह से कई बरकतों से महरूम है। मेरे अजीजों, मूसा की बहन मरियम ने सिर्फ छोटी सी बात कही थी कि खुदा सिर्फ मूसा नाल ही गल्लां करता है, साडे नाल गल्लां नहीं करता, और यही वजह से मरियम को कोढ़ की बीमारी लग गई थी। सोचे से उसने ये बात बोली कि खुदा सिर्फ मूसा से बातें करता है, हमसे बातें नहीं करता।
کرتا اور خدا کو یہ بات پسند نہیں آئی. اور آج ہم خادموں کے بارے میں کیا کیا کہہ جاتے ہیں, آج ہم خادموں کو کتنا برا بھلا کہہ جاتے ہیں, آج ہم خادموں کی طرح طرح جگہ پر جا کر ہم برائیاں کرتے ہیں, ہم ان کا مذاق اڑاتے ہیں. میرے عزیزو, جو یہ کام کرتا ہے وہ کسی خادم کا نہیں بلکہ وہ خدا کا مذاق اڑاتا ہے. اور جب کوئی انسان خدا کا مذاق اڑاتا ہے تو خدا اس کی زندگی کو مذاق بنا دیتا ہے. آمین. میرے عزیزو, اسی طرح ہماری زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں جس کی وجہ سے ہم اپنی آنکھوں پر کنٹرول نہیں پاتے. خداون یہی فرماتا ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے زندہ خداون کے کلام کو اپنی نظروں میں رکھیں, کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن رات تجھے اسی کا دھیان ہو. جب آپ کا دھیان, آپ کی آنکھیں اپنے زندہ خداون کے کلام پر لگی ہوں گی تو پھر آپ کبھی بھی دائیں یا بائیں نہیں مڑیں گے. چاہے پھر آپ شیروں کی مان میں بھی کیوں نہ آ جائیں, آپ کا دھیان اپنے خداون پر لگا رہے گا. چاہے آپ پھر آگ کی بھٹیوں میں بھی کیوں نہ آ جائیں, آپ کا پھر بھی دھیان خداون پر لگا رہے گا. میرے عزیزو, خداون بھی یہی چیک کرتے ہیں کہ ہمارا توکل, ہماری نگاہیں ہمارے زندہ خداون پر ہے یا نہیں. خداون کبھی کبھی ہمیں ایسے سچویشن میں چھوڑ دیتے ہیں کہ ہمارا دھیان, ہماری آنکھیں اپنے زندہ خداون پر لگی ہیں یا ہمارا دھیان کسی اور چیز پر لگا ہے یا کسی انسان پر لگا ہے یا کسی دولت پر لگا ہوا ہے. میرے عزیزو, جب ہم اپنے زندہ خداون کو دیکھتے, اس پر اپنی نگاہیں لگاتے تو ہمارا خداون ہمیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا. ہاللیلویا. میرے عزیزو, اس لیے خداون کے کلام میں بہت ساری ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ ہم ہمیشہ اپنے خداون کو کرتے رہیں اور اپنے کامل کرنے والے یسوع کے کلام کے مطابق, اس کے نقشے قدم کے مطابق چلتے رہیں. جب ہم اپنی آنکھیں اپنے زندہ خداون پر لگاتے ہیں تو میرے عزیزو, پھر ہماری زندگی میں کوئی بیماری بھی کیوں نہ ہو, پریشانی بھی کیوں نہ ہو, وہ بھی جاتی رہتی, کیونکہ ہمارا توکل ہمارے زندہ خداون پر ہے. اس لیے میرے عزیزو, داؤد بھی یہ فرماتا ہے کہ میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا. پہاڑوں سے مراد میرے عزیزو, اس کی آنکھیں وہ کہتا ہے کہ وہ خداون کی طرف لگائے گا, اپنے زندہ خداون کو تکے گا. جب وہ پریشان ہوتا ہے تو وہ کسی انسان کی طرف توکل نہیں کرتا بلکہ وہ زندہ خداون کی طرف توکل کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ جس جنگ میں جاتا تو خداون اس کو ہر جنگ میں فتح بخشتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب وہ بیمار پڑتا ہے یا کوئی بھی اس کی زندگی میں مشکل آتی تو خداون اس پر رحم کرتا ہے. لیکن آج میرے عزیزو, ہم انسانوں کے اوپر توکل کرتے, ہم انسانوں پر نگاہیں لگاتے, ہم اپنے بہن بھائیوں کی دولت پر نگاہیں لگاتے, ہم دوسروں کی طرف تکتے ہیں کہ ہمارا یہ بھائی, ہمارا وہ بھائی ہماری مدد کرے گا, ہمارا یہ بھائی یا وہ بھائی ہمیں سپورٹ کرے گا, اگر ہم کسی مشکل میں آ جائے تو وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا. میرے عزیزو, لیکن ہم خداون پر توکل نہیں کرتے. یہی وجہ ہے کہ ہم آج اپنی زندگی میں بہت ساری برکات سے محروم رہتے ہیں اور ہماری زندگی میں خداون اس طور سے کام نہیں کرتا. اس لیے میرے عزیزو, لازمی ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے زندہ خداون کی طرف تکتے رہیں تاکہ اس کے کلام کے مطابق چل کر اپنی زندگی میں 100 گنا پھل لانے والے ہوں. آمین. خدا اس کلام کے وسیلے آپ سب کو برکت دے.